खाना मैंने नहीं है, दूसरों ने, तो दूसरों के लिए मैं मार क्यों खाऊं? क्यों ना हलाली कमाऊं? जब मैंने खाना ही 100 का 5% है, तो क्यों इतना जमा करूं कि बाद में मार भी उसकी मुझे ही पड़े? बाकी तो लोग, बच्चे, बीवी, फैमिली सब कहते हैं कि अल्लाह हमें क्या पता किधर से कमाता था, हमें तो लाके देता था, मजे करते थे, तो मार तो हमें पड़नी है अगर हम हराम कमाएंगे तो। क्यों कमाना है हराम भाई? अल्लाह ने रिस्क लिखा हुआ और हलाल में लिखा हुआ है। तो अब इसी तरह का बयान जब मैं बता रहा था इटली में हुआ, तो एक नौजवान उस मुबल्लिग के पास आया, कहता है भाई साहब आपने बयान तो बहुत अच्छा किया, मगर मेरा स्टोर है और यूरोप में स्टोर पर सबसे ज्यादा शराब ही बिकती है, मैं शराब बेचता हूँ, क्या करूं? अगर वो शराब छोड़ दूंगा तो स्टोर की आमदनी नहीं बचेगी और घर चलाना मुश्किल हो जाएगा। तो उस मुबल्लिग की दावत इस्लामी ने उसको जवाब दिया कि ये बताओ रिस्क देने वाला कौन है? आप भी जवाब दे दे कौन है? तो उसने कहा ये बताओ तुम हराम कमा रहे हो, तुम्हें रिस्क मिल रहा है, अल्लाह को नाराज कर रहे हो फिर भी रिस्क मिल रहा है, तो जब तुम अल्लाह को राजी करोगे तो कि वो रिस्क बंद कर देगा, वो तुम्हारा खाना बंद हो जाएगा, फिर तुम्हारा ईमान किधर गया? वो रोने लगा, कहता आपकी बात समझ आ गई, आज के बाद शराब नहीं बेचो। 1-1.5 साल बाद मुबल्लिग के दावत फिर इटली गए। अच्छा वो तो भूल गए थे, वो नौजवान फिर ढूंढता ढूंढता आ गया, याद है मैं कौन हूँ? कौन हो? तो मैंने शराब की छोड़ने की नीयत की थी। हाँ याद आ गया। उस दिन से आज तक कभी शराब बेची नहीं है, अल्लाह ने पिछले कारोबार से ज्यादा बरकत डाल दी है। और ये तय है, ये शैतान का वार है कि मैं हराम कर छोड़ूंगा तो होगा क्या? भाई अब मुसलमान है, हमारा ईमान है, रिस्क देने वाली जात अल्लाह की है। अगर मेरा कोई भी भाई गलत काम कर रहा है ना, नाप तोल में डंडी मार रहा है या मिलावट हो रही है, पता नहीं क्या क्या होता है गल्ला मंडी में, मुझे नहीं पता, आप सब समझदार हैं, आपको पता है। आप ये ना देखिए बराबर वाला दुकान वाला कर रहा है तो मैं भी करूं, उसको छोड़े, उसे अपनी कब्र में जाना है, मुझे अपनी कब्र में जाना है। मुझे हराम का एक दाना नहीं चाहिए, मुझे खुद हलाल खाना है, अपने बच्चों को भी हलाल खिलाना है। फिर देखिए अल्लाह कैसी बरकत डालेगा, सेहत अच्छी हो जाएगी, रहमत आएगी, और आपका फिर सदका खैरात भी तो कबूल होगा ना। हराम का कमाकर सदका कहां से कबूल होगा? लोग कहते हैं अच्छा शैतान बड़ा मरदूद है ना, वो कहता है यार मैं वाकई डंडी तो मारता हूँ, गलत तो बोलता हूँ, लेकिन मैं फिर सदका खैरात भी कर देता हूँ, मस्जिद में भी पैसे दे देता हूँ, गरीबों की भी मदद कर देता हूँ, हर साल उम्रा व हज भी कर लेता हूँ, तो ये लेवल हो जाता है। मरदूद है ना, मरदूद के तो वार ऐसे होते हैं, बंदा दिली दिल में सोच रहा है हाँ यार ये तो बैलेंस शीट लेवल हो गई, इधर गलत माइनस इधर प्लस, ये क्लियर हो गया, ये बैलेंस शीट सेट नहीं हो रही है। एक जुमला याद कर लो, अल्लाह पाक है और पाक ही कबूल फरमाता है, उस हराम कबूल नहीं फरमाता। हराम के आप चाहे करोड़ों रुपए सदका करें, वो कबूल नहीं। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, आप किसी बादशाह के पास जाएं, बड़ी अच्छी सी पैकिंग के साथ उसको एक बोतल देकर आ जाए, वो बड़ी प्यारी सी पैकिंग हो, आप जब जाएं तो बादशाह उस पैकिंग को खोले तो अंदर पेशाब भरा हुआ बोतल, बादशाह खुश हो गए नाराज होगा? पेशाब का तोहफा। अब अल्लाह की बारगाह में क्या भेज रहे हैं? हराम, सूद के पैसे मस्जिद में लगा रहे हैं, कुछ भी नहीं मिलना, थोड़ा दो मगर हलाल का दो प्लीज, मैं आपका भाई हूँ, ये पैसे इधर ही रह जाने हैं, हराम के करीब ना जाओ, झूठ बिल्कुल छोड़ दें, झूठ से रहमत के फरिश्ते दूर हो जाते हैं। हम मुसलमान हैं, सच्चे आका के उम्मती हैं, नाक में झूम झूम कर पढ़ते हैं सच्चे की आमद मरहबा। आका कैसे सच्चे कि काफिर आपको सादिक व अमीन कहा करते थे, और हम मुसलमान हैं और हमारे बारे में लोग कहते हैं सच बोलता ही नहीं है, तो ना करें। दूसरा एक अमल तो बहुत ज्यादा आम है कि जिस घर में कुत्ता या तस्वीर हो उस घर में भी रहमत के फरिश्ते नहीं आते। तो कुत्ते तो नॉर्मली कम रख रहे लोग, तस्वीरें इतनी लगाई होती है, चाचा की तस्वीर तो दादा की तस्वीर तो बच्चों की तस्वीर है। अच्छा फिर जनाब वो बताइए दफ्तरों में जाए तो फला सदर से मिले तो उसकी तस्वीर, तो फला वजीर से मिले उसकी तस्वीर, वो भाई तस्वीरों के चक्कर में आपको रहमत के फरिश्ते नहीं आ रहे। मैं इसका आपको एक आसान हल दे देता हूँ, अगर आपको किसी वजह से कारोबार की वजह से भी तस्वीर लगानी है, अव्वल तो वो तस्वीरें तो बिल्कुल ना लगाएं जिसमें बेपर्दगी है, लोग अपनी बीवी की तस्वीर लगा रहे होते हैं शादी की और सारी दुनिया के देख रही होती है, इतनी तो गैरत करें यार। अपने घर वालों की तस्वीरें तो इस तरह दफ्तर में और घरों में ना लगाएं कि बाकी लोग आकर भी देख रहे हो, तो अव्वल तो तस्वीर लगानी नहीं चाहिए। अगर किसी वजह से आपको कारोबारी वजह से तस्वीर किसी चीज की लगानी है ना, तो उन तस्वीरों को डिजिटल फॉर्मेट में करिए। उलमाए अहले सुन्नत का फतवा यह है कि ये वीडियो या कैमरे के अंदर जो तस्वीर है उस तस्वीर की इजाजत है, मगर जो तस्वीर प्रिंट कर ली जाती है, सजा के लगाई जाती है, इसकी इजाजत नहीं है। तो इसका तरीका यह है कि आप ये तमाम तस्वीरों को डिजिटल फॉर्मेट में करके किसी एलसीडी पे लगा दें, उस एलसीडी पे सारी तस्वीरें बारी बारी चलती रहे, तो वो टीवी पे चलने वाली हो गई, तो आपका वो गुनाह भी नहीं रहा, आपका मकसद भी हासिल हो गया। लेकिन तस्वीरें लगा लगा के जो ना रहमत के फरिश्तों को दूर करे, सिर्फ तस्वीरें नहीं, फिर वो पता नहीं गुड़ियाएं, वो अजीब अजीब से शो पीस, जिस पता नहीं शेर बना हुआ है तो चीता बना हुआ है तो बंदर बना हुआ है, क्या क्या लगाया घरों में। आज अपने घर जाकर अपनी दुकान पे जाकर सब जरा सफाया करो, फिर देखो रहमत के फरिश्ते, रहमत के फरिश्तों का रास्ता खुद ही रोका हुआ आपने। तो इन तमाम चीजों को खत्म करें ताकि घर में रहमत के फरिश्ते आए, तिलावत करें, दुरूद पढ़ें, और जो मैंने आज बातें की हैं उस पर अमल करें। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें ऐसे अमाल करने की तौफीक दे कि हमारा साथ फरिश्तों के साथ हो जाए, हमारा शैतान के साथ नहीं, जिन्नात के साथ नहीं, शरीर शयातीन के साथ नहीं, बल्कि अल्लाह की रहमत के फरिश्तों के साथ हो जाए। तो पाक रहा करें। जिस घर में बेगुसला होता है उस घर में भी रहमत के फरिश्ते नहीं आते। अब ये बड़ा मसला है कि गुस्ल करना आता किसको है? आप कहें मौलाना साहब हमें तो ऐसा गुस्ल करना आता है, आधा घंटे से पहले बाहर नहीं निकलता बाथरूम से,
پتہ نہیں کتنے شیمپو, کتنے صابن, کتنی کریمیں لگاتا ہوں. آپ پورے سرگودا کا پانی اپنے سر پہ بہا دیں نا, اور اگر غسل کے 3 فرض پورے نہیں کریں گے تو آپ پاک نہیں ہوں گے. اگر کسی پر بالغ مرد یا عورت پر غسل فرض ہے تو اس کے 3 فرض پورے کرنے ہوں گے. صرف پانی بہانے سے آپ پاک نہیں ہوں گے. اور 3 فرض کیا ہے؟ کلی کرنا, روزہ نہ ہو تو گرگرا کرنا, ناک میں پانی چڑھانا, اور پورے جسم پر ایک حصے پر پانی بہانا. اب بتائیں مجھے 1 گھنٹہ کوئی نہا لے, ناک پر پانی نہ چڑھائے, کلی نہ کرے. اچھا کئیوں کو آج بھی نہیں پتا ہوگا, بڑے ہو گئے, شادیاں ہو گئی, پتہ نہیں کتنی بار غسل کیا ہوگا, مگر آج تک غسل کے فرض نہیں پتا, کیونکہ ٹائم ہی نہیں ہے نا سیکھنے کا. ہم تو غلہ منڈی کے, ہم سے پوچھو چاول کا ریٹ کیا ہے, آٹے کا ریٹ کیا ہے, آج کل ایکسپورٹ کا ریٹ کیا ہے, سب پتا ہے, پوری مارکیٹ کا پتا ہے. بلکہ جو مارکیٹ کا کام نہیں اس کا بھی پتا ہے, سونے کا ریٹ بھی پتا ہوگا غلہ منڈی والوں. حالانکہ ایک تولہ سونا لینا نہیں ہے, روز ریٹ چیک کرتے ہوں گے, گولڈ کا ریٹ, تو پیٹرول کا ریٹ, تو ڈالر کا ریٹ. ڈالر لینا نہیں, ٹائم بہت ہے اس لیے چیک کرتا رہتا ہوں. کیوں چیک کرتا ہے بھائی؟ قرآن پڑھ لینا اتنی دیر میں, نماز تو سیکھ لے, وضو تو سیکھ لے, غسل آتا نہیں ہے, دنیا بھر کی پنچا دو, پتہ نہیں دنیا کی سیاست پر بیٹھے ہوں گے رات کو, پتہ ہے پورا ملک یہی چلا رہے لگتا ہے. کیوں فضول کاموں میں اپنا ٹائم ضائع کرتے ہیں بھائی؟ جو فرض ہے وہ تو سیکھے. غسل ہی نہیں ہے تو عبادت کدھر سے؟ مجھے بتائیں نا. ایک بار ہمارے اسلامی بھائی مکہ پاک میں حرم شریف کے اندر کچھ لوگوں کو بٹھا کے غسل سکھا رہے تھے. ایک بندہ رونے لگ گیا, کہتا ہے 50 سال کا ہو گیا ہوں, 40 سے 50 سال کا, آج پہلی بار سنا غسل کیسے ہوتا ہے. ہمارے اسلام میں اس کا ہاتھ پکڑا, اس کو حرم سے باہر لے آیا. پتہ کیوں؟ کہ اگر کوئی بے غسلہ ہے نا, اس کا مسجد میں جانا حرام, اور مکہ پاک کی حرم کے اندر ایک گناہ 1,00,000 گناہ کے برابر ہے. اب وہ بے غسلہ طواف کر رہا ہے, سمجھ رہا ہے میں طواف کر رہا ہوں, ادھر بھی سیلفیاں بناتے ہیں, بڑے خوش ہو کر اتنے عمرے کر لیے. عمرے کر رہے ہو, گناہ کرنے پڑیں گے, تو بتاؤ پاک ہو گے نہیں؟ آپ سوچئے نا, یہ لا علمی جو ہے کدھر لے گئی ہم کو. یہ دعوت اسلامی والے آپ کے بھائی ہیں, آپ کے آگے جو ہاتھ جوڑتے ہیں نا بار بار کہ آ جاؤ 3 دن کے مدنی قافلے میں, ہمارے کورسز کر لو, وہ اسی لیے کہتے ہیں کہ یار نماز تو سیکھ لو, وضو تو سیکھ لو, غسل سیکھ لو. ہم پاک ہی نہیں ہے تو کوئی عبادت صحیح نہیں ہے نا, تلاوت بھی نہیں کر سکتے, قرآن کو ہاتھ لگاؤ تو گناہ ملتا ہے اگر بندہ پاک نہیں ہے. Nobody want to talk about it. اچھا ہم چلو سیکھ بھی گئے, گھر والوں کو کون سکھائے گا؟ بچے بالغ ہو رہے ہیں, ان کو کون سکھائے گا؟ بچیوں کو کون سکھائے گا؟ اپنی وائف کو کون بتائے گا؟ یہ سب چیزیں بتانی ضروری ہے نا. تو یہ ہم خود سیکھیں, اپنے گھر والوں کو دعوت اسلامی کے ماحول میں بھیجیں. کتابیں موجود ہیں مکتبۃ المدینہ پر, نماز کا طریقہ, غسل کا طریقہ, وضو کا طریقہ, کچھ تو ٹائم نکالے نا. تو پلیز آج کا یہ اجتماع اللہ کرے کہ ہماری زندگی میں تبدیلی کا باعث بنے. تو آپ اجتماع میں آیا کریں, مدنی قافلوں میں آیا کریں. یہ دعوت اسلامی والے آپ کی جو مارکیٹ میں کام کرتا ہے, پہلے تم کو پکڑ لو یار, بولے پہلے مجھے نماز سکھاؤ, مجھے وضو سکھاؤ, غسل سکھاؤ, باقی باتیں بعد میں. یہ سب سے بیسک ہے, آپ کو سب سے پہلے پاک ہونا ضروری ہے. غسل کا میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا, مگر اس کی پوری تفصیل ہے, ٹھیک ہے, آپ اس کو سیکھ لیں. وضو کے 4 فرض ہیں, نماز کے 7 فرائض ہیں, 6 شرائط ہیں, ایٹ لیسٹ یہ تو سیکھ لو یار. پھر اپنی تلاوت ٹھیک کر لیں, 5-6 بیسکس آپ ٹھیک کر لیں گے نا. پرابلم پتہ ہے کیا, کچھ لوگ کہتے ہیں 20 سال سے نماز پڑھ رہا ہوں یار, کوئی برکت نہیں ملتی, 25 سال سے تلاوت کر رہا ہوں, کوئی رحمت نہیں ملتی. ٹھیک کر رہے ہو کہ نہیں کر رہے ہو؟ اگر نماز ہی صحیح نہیں پڑھ رہے تو برکت کہاں سے ملے گی؟ اب وہ سوچ لیں. اللہ کرے کہ ہم عمل کرنے والے بنے. اللہ ہمیں ان باتوں کی طرف آنے کی توفیق عطا فرمائے. اور الحمدللہ یہ پیاری باتیں دعوت اسلامی کے ماحول میں سکھائی جاتی ہیں. کمال کا ماحول ہے, بچوں کو حافظ بھی بناتا ہے, عالم بھی بناتا ہے, ہمیں نمازی بھی بناتا ہے, مسجدیں بھی بناتی ہیں. پھر غریب لوگوں کی امداد بھی ہوتی ہے, تھیلیسیمیا کے مریضوں کو خون بھی دیا جاتا ہے, سیلاب زدگان کے گھر بھی دعوت اسلامی والے بناتے ہیں. تو اتنا بڑا دین کا کام ہو رہا ہو تو پھر کیوں نہ ہم دعوت اسلامی کا ساتھ دیں. تو پیارے اسلامی بھائیوں, آپ نے بھی زکوٰۃ دینی ہے اور پوری دینی ہے. پہلے تو یہ یاد رکھیں, پوری زکوٰۃ دیں, اور یہ زکوٰۃ پہلے اپنے غریب رشتہ داروں کو دیں, اور اس کے بعد دعوت اسلامی کو ساتھ دیں, دعوت اسلامی کو زکوٰۃ دیں, اپنے صدقات دیں, عطیات دیں, فطرہ دیں, تاکہ یہ جو دین کا کام بڑھ رہا ہے, جو پیغام پہنچایا جا رہا ہے, وہ ساری دنیا میں پہنچے اور لوگ اللہ رسول کی طرف آ جائیں. اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.